अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। डॉन न्यूज़ पर इन फोकस के साथ मैं हूं नादिया नकवी। अमन कायम करने के लिए इंटेंस डिप्लोमेसी इस वक्त जारी है। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब ईरान के दौरे पर हैं और सेक्रेटरी मार्को रूबियो ने कहा है कि अमरीकी जो आला ओहदेदार हैं वो फील्ड मार्शल से इन टच भी हैं और उम्मीद भी है कि ईरान और अमेरिका के दरमियान मुआहदा तय पा सकता है। लेकिन साथ साथ जो उनकी अहम मुलाकातें फील्ड मार्शल की हो रही हैं ईरानियन लीडर्स से, उसके बाद के बहुत सारे ऐसे बयानात भी अभी तक हमने देखे हैं जिसमें कुछ शिकवा है अमेरिका के साथ और कुछ एक जो बदएतमादी की फ़िज़ा है वो उन बयानात से लगता है कि अभी भी कायम है। बहरहाल अमन मज़ाकरात के साथ साथ अमरीकी जो मीडिया है उसने भी ये रिपोर्ट किया है कि एक तरफ डिप्लोमेसी हो रही है तो दूसरी तरफ अमरीका एक हमले की प्रेपरेशन भी कर रहा है। और ये हमने देखा है कि गुज़िश्ता कई दिनों में जब डिप्लोमेसी तेज़ होती है तो साथ साथ अमेरिका की जानिब से ये ख़बरें भी आती हैं कि वो ईरान पर एक बार फिर हमले की तैयारी शुरू कर रहा है। अब आया ये अमन मज़ाकरात कामयाब होते हैं या नहीं ये तो वक्त ही बताएगा, लेकिन बहुत सारी ऐसी चीज़ें इस पूरी डिप्लोमेसी के बीच हुई हैं और अगर एग्रीमेंट हो जाता है इसके बाद के जो असरात होंगे उस पर बात करने के लिए हमारे साथ इन फोकस हैं डॉक्टर मलिया लोधी, फॉर्मर एम्बेसडर यूनाइटेड स्टेट्स, फॉर्मर परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव टू द यूनाइटेड नेशंस। बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस। मलिया साहिबा, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का जो तेहरान का दौरा है, ख्याल किया जा रहा है कि एग्रीमेंट बहुत जल्द हो सकती है और यकीनन इस डिप्लोमेसी के अंदर दोनों अतराफ ये चाहेंगे एडवर्सरीज़ के मैक्सिमम दे कैन गेन आउट ऑफ इट। लेकिन अभी तक की जो डिप्लोमेसी रही है या जिस तरह से आपने ये देखा है कि ईरान और अमेरिका के दरमियान जो मैसेजेस चेंज हो रहे हैं, प्रपोजल्स एक्सचेंज हो रहे हैं, उससे आपको लगता है कि ईरान किसी सूरत सरेंडर करने को तैयार होगा? फ्लेक्सिबिलिटी अपनी जगह, बट सरेंडरिंग ऑन some of the issues that they think are their red lines. मैं तो नहीं समझती कि ईरान इस पोजीशन में है कि वो किसी चीज़ पे ही सरेंडर करेगा। देखें, बॉल जो है वो अब वॉशिंगटन की कोर्ट में है, लेकिन अपर हैंड जो है वो ईरान का है, इसलिए कि ईरान के पास जो स्ट्रेटेजिक लेवरेज है वो अमेरिका के पास नहीं है और वो है कंट्रोल ऑफ द स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़। तो उसी से आप अंदाज़ा लगाएं कि अगर वो उनके कब्ज़े में है और अमेरिका चाहता है कि उस पर कोई लचक दिखाए ईरान, तो बाकी इश्यूज़ पे तो सवाल ही नहीं पैदा होता। और अगर सदर ट्रंप की अभी भी तवक्को है कि ईरान जो है वो बिल्कुल ही कंसीड कर देगा न्यूक्लियर इशू पे और वो अपने जो HEU हाईली इनरिच्ड यूरेनियम है वो हैंड ओवर कर देगा किसी थर्ड कंट्री को या अमेरिका को, तो ये तो नहीं होगा। और ना ही ईरान विल गिव अप इट्स राइट टू इनरिचमेंट जो कि उसके पास है अंडर द NPT। ओके, वो उनको ये राइट देती है, तो दे नॉट गोना गिव दैट अप। अब ये कि दोनों साइड्स आई थिंक आर शोइंग कॉशियस ऑप्टिमिज्म, तो लगता ये कि पेशरफ्त तो हुई है। ओके, अब देखना ये कि आया वो पेशरफ्त काफ़ी है फॉर अ डील, बिकॉज बहुत दफ़ा पहले भी हो चुका है। बहुत से न्यूज़ आउटलेट्स ने तो ये भी आपको याद होगा कि ये भी लीक किया या डिस्क्लोज किया कि जी बस कुछ घंटों की बात है एंड एक कागज़ है जिसपे कि दोनों साइड्स जो है वो साइन करने लगी। एब्सोल्युटली। तो आई थिंक वी शुड जस्ट वेट एंड सी कि क्या किस तरफ ये सिचुएशन जाती है। अच्छा, ईरानी वज़ीर ख़ारजा का जो लेटेस्ट बयान आया उसके मुताबिक उन्होंने कहा कि अमेरिका की जो मुतालबात हैं वो इतने ज़्यादा हैं कि वो बेसिकली रुकावट बन रहे हैं अमन मज़ाकरात में। और जैसे कि आपने भी कहा, लेकिन सदर ट्रंप बार बार ये कहते हैं कि मेन मसला जो है वो जौहरी हथियार ईरान नहीं रख सकता। बट सिर्फ यहाँ तक बात है या आप समझते हैं कि इसके अलावा भी जो ईरान का मुतालबा है, उनके जो फ्रोज़न एसेट्स हैं उनको वापस करना, उनको रिलीज़ करना, ये सब भी अमेरिका के लिए एक प्रॉब्लम है? देखिए, बहुत सारे इश्यूज हैं ना, सिर्फ एक इशू तो नहीं है, मगर जो कोर इशू है वो न्यूक्लियर इशू है। और मेरा ख्याल है अब तो ये भी इशू बन गया है काफ़ी, आप कह सकते हैं कि पिवटल इशू, और वो है जी कंट्रोल फ्यूचर गवर्नेंस ऑफ द स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़। तो इन दोनों एस्पेक्ट्स को देखना होगा कि क्या इस पे दोनों साइड्स लचक दिखा सकती है। और फिर जैसे आपने भी कहा, ईरान की तो ज़ाहिर है ये तवक्को है, ना सिर्फ ये कि सैंक्शंस लिफ्ट होंगे, बल्कि ईरान की जो बेसिक इनिशियल डिमांड है वो ये है कि सीज़ फायर ऑन ऑल फ्रंट्स।
یعنی کہ پھر اسرائیل جو کر رہا ہے اس وقت لبنان میں اس کو روکنا پڑے گا امریکہ کو. سو دے وانٹ اے سیز فائر ناٹ جسٹ لمیٹڈ ٹو ایران اینڈ the US مگر all theaters of conflict in the Middle East. تو یہ صدر ٹرمپ کے لیے کتنا مشکل ہوگا یا کیا امریکہ کے لیے یہ مشکل ہے ٹو رین ان اسرائیل ایٹ دس پوائنٹ؟ میرا خیال ہے کہ اسرائیل امریکہ کے بغیر تو سروائیو ہی نہیں کر سکتا, نہ معاشی طور پہ اور نہ ہی جو اسلحہ آتا ہے وہاں سے اور جو پیکیجز آتے ہیں بلینز آف ڈالرز. تو یہ تو ایسی بات بنائی ہوئی ہے لوگوں نے کہ جی پتہ نہیں امریکہ کنٹرول بھی کر سکتا ہے, نیتن یاہو نہیں سنتا ٹرمپ کی. بالکل ایسی بات نہیں ہے. اگر امریکہ چاہے it will and can make Netanyahu do what it wants. اور یہ صدر ٹرمپ نے بھی خود کہا ہے کہ میں جو چاہوں گا وہی صدر کہہ رہی ہوں وزیر اعظم جو ہے نیتن یاہو کرے گا. اچھا, تو میرا خیال ہے یہ ایک مت بنائی گئی ہے کہ جی اسرائیل کی کوئی اٹانومی ہے. کوئی اٹانومی نہیں ہے. امریکہ کین کال دی شاٹس ود اسرائیل. اس کا مطلب اگر وہ اگریشن کنٹینیو کرتا ہے تو پھر اس میں کہیں نہ کہیں امریکی منشا شامل ہوتی ہے. ہاں جی, آپ یہ تو کہہ سکتے ہیں کہ وہ کمپلیسٹ ہے. اب دیکھیں غازہ میں بھی حالانکہ سارا اٹینشن تو ابھی ایران اور امریکہ پہ ہے اور ان کی جو مذاکرات ہیں اس پہ, لیکن غازہ میں کیا ہوا 2 سال سے زیادہ جو جینوسائڈ کی گئی اسرائیل نے, وہ آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ اس میں امریکہ ملوث نہیں تھا؟ بالکل ملوث تھا. اگر امریکہ سے اسلحہ نہ ملتا, اگر امریکہ کی سفارتی حمایت نہ ہوتی تو اسرائیل could not have committed genocide in Gaza. صحیح, بالکل صحیح. جو ویسٹرن اینالسٹ ہیں ڈاکٹر صاحبہ, وہ اس وقت کہتے ہیں کہ ڈیل کی ضرورت, اگر وہ اس تھیٹر کو دیکھتے ہیں تو کہتے ہیں ایران کو ہے, وہ دیکھتے ہیں جب چائنا کا وزٹ تھا وہ کہتے ہیں چائنا کو ہے واشنگٹن سے, دین رشیا یوکرین میں وہ کہتے ہیں کہ رشیا کو ضرورت ہے کہ ڈیل ہو جائے. تو کیا واشنگٹن کو کسی قسم کی ضرورت نہیں ہے؟ آئی مین لوکنگ ایٹ دا ڈومیسٹک پریشر صدر ٹرمپ کو مل رہا ہے, کانگریس نے جو جتنے لاسز ہیں اس کا جو تخمینہ ابھی بتایا ہے, یا پھر مڈ ٹرم الیکشنز کے لیے ریپبلکنز کا جو حال ہونے کو ہے, کیا واشنگٹن کی ضرورت نہیں ڈیل کا ہونا؟ میں نے تو کہیں ایسے ویسٹرن اینالسٹ کا کوئی تجزیہ نہیں دیکھا جس میں انہوں نے کہا کہ امریکہ کی ضرورت نہیں ہے. شاید ایک کا دکا کوئی ہوگا انسگنیفیکنٹ, لیکن اٹس جنرلی ریکگنائزڈ اینڈ اکنالجڈ کہ امریکہ, ان فیکٹ اگر آپ دیکھیں تو who's been more desperate for a deal? ایران؟ نو. صدر ٹرمپ؟ یس. سو اس سے کیا چیز ہم کنکلوڈ کریں کہ اس پہ دباؤ بڑھتا جا رہا ہے صدر ٹرمپ پہ, معاشی اور سیاسی, جس کی آپ نے بھی ذکر کیا, جس کا which is the midterm congressional elections. اور دوسرا یہ the price of gasoline in America, danger of inflation in America, یہ ساری پریشرز ہیں نا صدر ٹرمپ پہ. سو obviously he wants a deal, because یہ بھی صحیح ہے, ایران would also want a deal, but who wants it more? ابھی تو یہی نظر آ رہا ہے کہ امریکہ seems to want it more, but میں سمجھتی ہوں کہ اگر ڈیل ہونی ہے both sides will want it. ڈاکٹر ملیہ, یہاں وقت ہوا ایک بریک کا. بریک کے بعد ہم اپنی گفتگو جاری رکھیں گے. ویلکم بیک. ان فوکس ہے ڈاکٹر ملیہ لودھی, فارمر امبیسڈر ٹو دا یونائٹڈ اسٹیٹس. ایک اور چیز جو اس جنگ کے اندر ہم نے دیکھی ڈاکٹر صاحبہ, اس میں یہ تھا کہ خلیجی ریاست میں جو رفٹس ہیں, جو ڈفرینسز ہیں, وہ بڑے ابھر کے اب سامنے آئے, اسپیشلی اگر لک ایٹ یو اے کے ایران کے ساتھ اب اور زیادہ بڑھتے ہوئے نظر آئے اس ایسیمیٹریکل وارفیئر میں, جس میں ایران نے جو پین ہے وہ انفلکٹ کیا اپنی نیبرنگ کنٹریز میں. کیا آپ سمجھتی ہیں کہ اگر اگریمنٹ کوئی سی بھی معاہدہ ہوتا ہے, اس کے بعد کے جو نتائج اس خلیجی ممالک کے درمیان کے آپسی اتحاد میں ہوں گے, وہ ڈفرینسز قائم رہیں گی اور اس کا فائدہ بھی پھر امریکہ اٹھائے گا؟ امریکہ کو تو بالکل فائدہ نہیں ہوگا. میں تو سمجھتی ہوں کہ اس ساری کانفلکٹ کے بعد امریکہ ول بی دا بگ لوزر. اینڈ میں سمجھتی ہوں کہ جو امریکہ کی ڈومیننس رہی ہے مشرق وسطیٰ میں, وہ اس جنگ نے ختم کر دی. اٹس اوور. سو یہ تو آپ نہیں کنکلوڈ کر سکتے کہ امریکہ ول بی بیک ٹو اٹس ڈومیننٹ پوزیشن. جہاں تک خلیجی ممالک کے جو تناؤ ہے, ٹینشنز ہیں, کلیشنگ انٹرسٹ ہیں, آئی تھنک وہ زیادہ سرفیس پہ آئے ہیں اس جنگ کے دوران اور اس جنگ کے بعد بھی. سو اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ جو ملک ہیں یہ آپس میں کس قسم کی موڈس ویونڈا ہے آپ کہہ لیجیے, کو ایگزسٹنس کہہ لیجیے, اسٹیبلش کر سکتے ہیں, اور پھر ان کے ایران کے ساتھ کیا تعلقات ہوں گے.
लेकिन एक चीज तो क्लियर है कि जो स्ट्रेटेजिक इक्वेशन है मिडल ईस्ट में वो तब्दील हो चुकी है. दिस इज अ ट्रांसफॉर्म मिडल ईस्ट व्हिच इज नॉट द सेम एज इट वाज बिफोर द वॉर. ओके और फिर अब जैसे आपने कहा कि अमेरिका की डोमिनेंस ऐसे नहीं रहेगी, ये तो आपने इस जंग में भी देख ली और इसके बाद भी आप समझती हैं कि मशरिक़ वस्ता क्योंकि तब्दील हो चुका है, तो फिर इस खित्ते में अमेरिकी इंटरेस्ट क्या कम हो जाएंगे? अगर आप नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटजी देखें सदर ट्रंप की, तो उसमें तो उन्होंने मिडिल ईस्ट को कोई खास इम्पोर्टेंस दी नहीं थी, बल्कि यही कहा था कि उनका जो टॉप प्रायोरिटी होगी वो वेस्टर्न हेमिस्फेयर होगा, यानी कि जो उनका अपना खित्ता है, अपना इलाका है. इसलिए जो वेनेजुएला में जो एक्शन की वो तो इस बात की निशानदेही कंफर्म करती है बात कि उनकी प्रायोरिटी जो है वो वेस्टर्न हेमिस्फेयर में. अब ये कि इजराइल के एक्शंस की वजह से गाजा एंड देन सब्सिक्वेंटली इजराइल ज़ाहिर है पर्सुएड कर पाया सदर ट्रंप को फॉर दिस जॉइंट अटैक ऑन ईरान, तो इससे ये ज़्यादा आप कह सकते हैं कि ज़ाहिर है बिकेम मोर इम्पोर्टेंट फॉर द यूएस. लेकिन यूएस का देखें देयर फोकस विल बी चाइना, जिसके साथ उनकी कंपटीशन भी है, लेकिन वो चाहते भी हैं कि जो ट्रेड इश्यूज हैं वो किसी तरह से रिजॉल्व हो. और दूसरा उनका वेस्टर्न हेमिस्फेयर. सो आई थिंक मिडिल ईस्ट से तो आई थिंक वील सी ग्रेजुअल डिसएंगेजमेंट ऑफ द यूएस व्हिच विल बी गुड फॉर द रीजन. अब आते हैं ईरान के मामलात पे दोबारा कि यहाँ पर IRGC की जो हेड है उनसे भी मुलाकात हुई मोहसिन नकवी साहब की, क्योंकि फील्ड मार्शल के इस दौरे से कबल वो पहले से वहाँ मौजूद थे, ये उनका भी दूसरा दौरा था मोहसिन नकवी साहब का. डू यू बिलीव डॉक्टर साहिबा कि IRGC हैज़ मोर रोल नाउ, क्योंकि जो उनकी टॉप लीडरशिप थी उसको जिस तरह से अमेरिका ने असैसिनेट किया, उसके बाद IRGC एक फ्रंट रोल में आ गया और जो प्रैग्मेटिस्ट हैं वो थोड़ा पीछे हो गए हैं? देखिए ये सारी तज्जिए तो आ रहे हैं हर तरफ, खास तौर पे अमेरिकन जरीदों में कुछ ज़रा ज़्यादा ही उनको दिलचस्पी है कि अंदरून ईरान में क्या हो रहा है. मेन चीज़ ये है कि जो IGRC जिसका आपने नाम लिया, the revolutionary guards, right, they are much more powerful than before, no question about it. लेकिन ये कहना कि कौन सा हार्डलाइनर है कौन सा मॉडरेट है, आई थिंक उससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा, बिकॉज जो ईरान ने एक पोजीशन ली है उसमें कोई ताजाद नहीं नजर आता बिटवीन एनीबडी विद इन ईरान. आई थिंक देर ऑल फर्मली ऑफ द व्यू कि किस तरह से नेगोशिएट करना है अमेरिका के साथ, और फिर जिसका आपने पहले भी तस्करा किया इनकी रेड लाइंस क्या हैं, उस पर मुझे तो कोई तब्दीली नहीं नजर आई. तो जो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ के कंट्रोल का आपने बात की और आपने कहा कि एज ए लेवरेज ईरान ने से इस्तेमाल किया एंड दे मे नॉट कंसीड ऑन दिस वन, लेकिन इंटरनेशनली अगर आप देखें तो फिर अगर ऐसा होता है कि दे हैव सम सॉर्ट ऑफ कंट्रोल और टोल और व्हाटएवर जो भी वर्कआउट होता है, तो फिर बकिया जो स्ट्रेट्स है, कुछ एनालिस्ट ये भी कहते हैं कि फिर वहाँ पर भी ये लागू हो जाएगा और आपको सब कुछ तब्दील करना पड़ेगा. तो ये मुमकिन नहीं कि ईरान के पास या ओमान के साथ मिलके या अकेले एक कंट्रोल रहे, और ये ना तो सऊदी को पसंद आएगा, ना ही UAE को, ना कुवैत को, ना दीगर नेबर्स जो हैं उनको. देखिए ये चीज़ अब ट्रांसफॉर्म हो चुकी है, किसी को पसंद आए या ना पसंद आए वो इस पोजीशन में ही नहीं है टू चेंज एनीथिंग. जो इनिशिएटिव है ऑन स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ वो ईरान के पास है, जो स्ट्रेटेजिक लेवरेज है वो ईरान के पास है, वो उसको नहीं छोड़ेगा. इसीलिए वो कह रहे हैं कि जी जो गवर्नेंस अरेंजमेंट्स हैं वो चाहते हैं कि उस पर कंसल्टेशन हो ओमान के अलावा और खलीजी ममालिक के साथ भी, लेकिन दे नॉट गिव अप कंट्रोल ऑफ द स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़. लेकिन क्या अरेंजमेंट बनती है, आई थिंक इट्स हार्ड टू से राइट नाउ, इट्स डिफिकल्ट टू प्रेडिक्ट. और पाकिस्तान की जो ये एक पूरी पोजीशन आप इस वक्त देख रही हैं, जिस तरह से सालसी का किरदार पाकिस्तान अदा कर रहा है, इससे पाकिस्तान के क्या बेनिफिट्स आप समझती हैं पाकिस्तान को मिल सकते हैं डिप्लोमेटिकली? देखिए डिप्लोमेटिक बेनिफिट्स तो पाकिस्तान इज ऑलरेडी रीपिंग दोज बेनिफिट्स, बिकॉज उस पाकिस्तान की जो आप कह लें ग्लोबल पोजीशन, बल्कि मैं कहूँगी सिर्फ रीजनल नहीं, वो उसके मीडिएटरी रोल से एलिवेट हुई है. पाकिस्तान की डिप्लोमेसी जो है ज़ाहिर है उसका चर्चा दुनिया भर में हो रहा है, और पाकिस्तान रोल एज ए पीस मेकर आई थिंक हैज़ अर्नड इट a lot of credibility and of course has improved its reputation. बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर मलिया लोधी फॉर बीइंग विद अस ऑन द शो. यहाँ वक्त हुआ है एक ब्रेक का.
वेलकम बैक। आने वाले बजट की तैयारी और ईद के बाद इस बजट के हवाले से बहस भी शुरू हो जाएगी। इस पर बात करते हैं। हमारे साथ इन फोकस हैं फॉर्मर फाइनेंस मिनिस्टर हैं खैबर पख्तूनख्वा के, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से आपका ताल्लुक, तैमूर खान जगरा। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। तैमूर, बयानात आने शुरू हो गए हैं हुकूमती वज़रा के भी। अगर हम देखें, इवन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कई सेनेटर्स भी ये कह रहे हैं कि IMF की इतनी कड़ी शराइत हैं, और ख़ुद IMF ने भी अपनी कुछ शराइत इनकॉर्पोरेट करने का बजट के हवाले से कहा है कि एज सच रिलीफ देने के हवाले से डिफरेंट सेक्टर्स को बड़ा मुश्किल लगता है। सो ये हुकूमत के लिए बड़ा चैलेंज होगा बजट बनाना, बिकॉज दीज आर नॉट नॉर्मल टाइम्स, कीपिंग इन माइंड कि एक हम IMF के प्रोग्राम में हैं और दूसरा ईरान जंग की वजह से जो हालात हुए और जो हमारे पेट्रोल और डीजल की प्राइसेस में इजाफा हुआ, फिर वो एक पूरी चेन महंगाई की। क्या समझते हैं आप, वाकई हुकूमत के लिए मुश्किल है आने वाला बजट बनाना जिसमें खातिर ख्वाह वो कुछ रिलीफ डिफरेंट सेक्टर्स को दे सकें ताकि इकोनॉमी बढ़ सके आगे? जी नादिया, ये बजट बनाना हुकूमत के लिए चैलेंज है, और ये हुकूमत और इसने जो अजाब नाजिल किया है ये पाकिस्तान के अवाम के लिए चैलेंज है। देखिए, इनका 5वां बजट है। राइट। पाकिस्तान में कितनी हुकूमतें जो मिलिट्री हुकूमतें नहीं रही, उन्होंने 5 साल गुजारे और फिर इस किस्म की सपोर्ट के साथ। राइट। अगर 5 साल बाद ये हालात हैं कि गरीब, मिडिल क्लास, कंप्लायंट टैक्स पेयर जो फॉर्मल इकोनॉमी में, वो सब चीख रहे हैं, सब की बस हो गई है, तो इसका कौन जिम्मेदार है? और अगर ये हुकूमत नहीं संभाल सकती और इसको वोट भी नहीं मिला था, तो ये कर क्या रही है? जहां तक IMF का ताल्लुक है नादिया, मैंने 10 पॉइंट जो है वो इस बजट पे बनाए हुए हैं, लेकिन मैं आपको मोटी बात कर दूं, वो ये कि देखिए, मुझे तो लगता है कि ना IMF और ना हुकूमत पाकिस्तान की मईशत के असली रिफॉर्म में इंटरेस्टेड है। ये बात मैं अभी तक नहीं कर रहा था, लेकिन आप ये देख लें कि IMF के बारे में 3 चीजें। पहली चीज ये, जिस किस्म की माइक्रो मैनेजमेंट IMF कर रही है वो कभी तारीख में ये 25 प्रोग्राम्स में नहीं हुई। दूसरी चीज ये कि जो लैक ऑफ ट्रस्ट है, IMF कहती जरूर है कि हुकूमत बड़ा काम अच्छा कर रही है, लेकिन जो उनके एक्शंस दिखाते हैं कि वो हुकूमत के एक एक नंबर को 10-10 बार देखते हैं, वो बताते हैं कि एक्चुअली IMF का इस हुकूमत पे कोई भरोसा नहीं है। और तीसरी चीज, अगर IMF को या हुकूमत को या किसी को भी इस मुल्क के माशी मॉडल को तब्दील करने की परवाह होती, तो फिर आप सिर्फ टैक्सेस की भरमार ना देखते, आप इनकी खर्चियां कम होते हुए देखते, और आप वो इकोनॉमिक मॉडल देखते जहां पे प्राइवेट सेक्टर को सांस लेने का मौका मिल रहा है, लेकिन उसके लिए आजाद जुडिशरी, आजाद पॉलिटिकल सिस्टम, आजाद ब्यूरोक्रेसी, ये सारी जो है वो जरूरी है। मार्केट में कंपेटिटिवनेस जरूरी है। उस पे तो हुकूमत में IMF में कोई बात नहीं कर रहा। ओके, लेकिन IMF की अगर आप माइक्रो मैनेजमेंट की बात कर रहे हैं या IMF ने मईशत के मॉडल के ऊपर आप तनकीद कर रहे हैं, तो बात तो वो आपका हाथ पकड़ के तो नहीं कर सकते, करना तो फिर उन पॉलिसी साजों ने है, हुकूमत ने है। राइट। ये बात तो हम सुन के थक गए कि इखराजात हुकूमत कम करे और अपने जो टैक्स नेट है उसको बढ़ाए। What can IMF do instead of just telling and saying? आपने गवर्नेंस और करप्शन वाली रिपोर्ट भी पढ़ ली थी, अब उनके पास और तो कोई इख्तियारात नहीं है ना? ये बात बिल्कुल ठीक है कि ये जिम्मेदारी IMF की नहीं है, ठीक काम करना जिम्मेदारी हुकूमत की है। जब हमने खैबर पख्तूनख्वा में पेंशन रिफॉर्म शुरू किया, हमें ना IMF ने बताया था, ना वर्ल्ड बैंक ने बताया था, ना एशियन डेवलपमेंट बैंक ने बताया था। मैंने जो फिस्कल नंबर्स देखे, ने कहा कि ये पेंशनर्स के साथ भी ज्यादती है और टैक्स पेयर्स के साथ भी ज्यादती है कि यहाँ पे हर पेंशनर की पेंशन अनफंडेड है, किसी दिन हम नहीं दे सकेंगे। ये हमने इसलिए किया कि हमारे फायदे में था, आज पाकिस्तान में वो सिस्टम एक्सपैंड हुआ है। लेकिन आप बताएं, उसके अलावा हुकूमत क्या इनोवेशन दिखा रही है, क्या सोच दिखा रही है? वही पुराने घिसे पिटे तरीके, और शॉकिंग के फाइनेंस मिनिस्टर औरंगजेब जैसा बंदा। और ये पाकिस्तान की तारीख की एक अनफॉर्चुनेट पहलू ये रहा है
کہ بہت کارپوریٹ سیکٹر سے لوگ آتے ہیں لیکن وہ حکومت میں آ کے وہ جمہوری ویلیوز بھی بھول جاتے ہیں جو انہوں نے اپنے پورے کریئر میں سیکھے ہوں گے، اور وہ سکلز بھی بھول جاتے ہیں جو ان کو پتہ ہے کہ ان کو جو ہے وہ ایک ٹرن اراؤنڈ سچویشن میں، اور پاکستان ایک ٹرن اراؤنڈ سچویشن میں اس میں استعمال کر رہا ہے۔ دیکھیں کون روک رہا ہے حکومت کو کہ یہ خرچے جو ہے وہ کم کرے، اور این ایف سی میں یہ کہنے کے بجائے کہ صوبوں سے جو ہے وہ آپ پیسہ وفاق کی طرف جو ہے وہ لے آئیں، کہ ہم یہ دیکھ لیں کہ ہمارے تنخواہوں کا ماڈل، ہمارے پینشنز کا ماڈل، ہمارے پروکیورمنٹ کا ماڈل، ہمارے پاس یہ جو سارے ایسیٹس ہیں، جی او آر، F6 جو وہ لاہور میں جی او آر کے پاس، زمان پاک کے پاس وہ جو ریلویز کی کالونی ہے، یہ سارے آپ دیکھ لیں ٹریلینز آف روپیز تو صرف یہ 3-4 جگہوں کی بات ہے، رائٹ؟ کب تک ہم ایسے اثاثوں پہ بیٹھیں گے جو کہ جو ہے وہ گریڈ 17، گریڈ 18، گریڈ 19 کے افسر کو وہاں پہ گھر ایک مل جاتا ہے لیکن اس کی ویلیو ایک پلاٹ کی اربوں میں ہوتی ہے۔ یہ چیزیں کب تک ہم صرف ٹی وی پہ بتائیں گے لیکن کوئی کچھ کرے گا نہیں؟ اور تو اس طرح تو گورننس کا جو یہ پورا ماڈل ہے اس کو آپ کو چینج کرنا ہوگا نا؟ تو میرا تو یہ خیال تھا نادیہ کہ یہ حکومت اس لیے آئی تھی، اور میرا تو یہ خیال تھا کہ جو الیکشن میں فارم 47 ریزلٹس ہیں، یا جو یہاں پہ فریڈم آف سپیچ پہ پابندی ہے، یا جو یہاں پہ ہیومن رائٹس پہ سچویشن اتنی جو ہے وہ مختلف ہو گئی ہے پچھلے 3-4 سال میں، یہ ہم اسی لیے کر رہے ہیں کہ یہاں کا ہم گورننس ماڈل تبدیل کریں۔ تو اگر ہم گورننس ماڈل تبدیل نہیں کر رہے، اور گورننس ماڈل میں ابھی بھی صرف گلف سٹریم جیٹس کو ترجیح دی جاتی ہے، اور لینڈ کروزرز کو ترجیح دی جاتی ہے، اور گریڈ 22 کے افسروں کو جو ہے وہ 3 گاڑیوں پہ ان لمیٹڈ پیٹرول اور ڈیزل کو ترجیح دی جاتی ہے، تو عام پاکستانی کیا کرے گا؟ آپ مجھے یہ بتائیں کہ جس کا 50,000 روپے جس ہاؤس ہولڈ کی آمدن ہے، ذرا اس کا بجٹ لے کے بتائیں۔ چلیے یہ چھوڑ دیں نادیہ، جس کے 1,00,000 روپے آمدن ہے اس کا بجٹ دیکھ کے بتائیں، یا جس کا 2,00,000 روپے جس ہاؤس ہولڈ کی آمدن ہے اس کا بجٹ لے کے بتائیں۔ آپ نہیں کر سکیں گے۔ اسی لیے آپ یہ واحد موقع ہے پاکستان کی تاریخ میں شاید جہاں پہ آپ ورکنگ کلاس، مڈل کلاس، اپر مڈل کلاس، غریب، آپ یہ سب دیکھ لیں، ان سب کو نہیں سمجھ آ رہی کہ یہاں یہ کہاں پہ بھاگے۔ اینڈ میں جو ہے وہ کیا ان کو تحفہ ملتا ہے کہ جی احسن اقبال کہتا ہے کہ آپ ٹیکس نہیں دیتے اس لیے ہمیں پیٹرول پہ لیوی اور بڑھانی ہے۔ جب وہ گھر پہ سولر لگاتا ہے کیونکہ حکومت یا بجلی نہیں دیتی یا بجلی اتنی مہنگی دیتی ہے کہ وہ افورڈ نہیں کر سکتا، تو ان کو حکومت میں کوئی کہتا ہے کہ جب آپ سولر لگاتے ہیں اور نیٹ میٹرنگ کرتے ہیں تو آپ غریبوں سے چوری کر رہے ہیں۔ تو پھر اس حکومت کے بیانات کی سمجھ نہیں آ رہی۔ یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا، بریک کے بعد ہم اپنی گفتگو جاری رکھیں گے۔ ویلکم بیک۔ ان فوکس ہیں فارمر فائنانس منسٹر خیبر پختونخوا تیمور خان جھگڑا۔ دیکھیں یہ حکومت ہو، اس سے پچھلی ہو، اس سے پچھلی ہو، لائک کیپ آن گوئنگ بیک، مسائل ابھی تک وہ کہ وہی ہیں کہ ٹیکس نیٹ کو بڑھانا ہے، اخراجات کو کم کرنا ہے، سبسڈیز کے لیے ہر وقت سب کہتے ہیں، بزنس مین کہتا ہے میری اوپر ٹیکس زیادہ عائد کر دیا، میرے را مٹیریلز کے اوپر ٹیکس کم کرو، میک مائی انوائرمنٹ بزنس فرینڈلی، ادروائز ایکسپورٹس نہیں بڑھیں گے۔ تو یعنی ابھی تک ہم وہیں کے وہیں اٹکے ہوئے ہیں۔ آج تک ہم ڈسکوز کی پرائیویٹائزیشن یا ڈفرینٹ ایس او ایز کی پرائیویٹائزیشن کے بارے میں سن رہے ہیں۔ اگر آپ کو میں صرف کہوں کہ ٹیکس کا نظام، اس میں کیا گڑبڑ ہے؟ حکومت ٹیکس عائد کرتی ہے، کوئی نہیں دے پاتا، واٹ نیڈس ٹو بی ڈن لیجسلیٹر کے طور کے اوپر، یا کیا لیجسلیشنز کی جائیں؟ کیا پرابلم کیا ہے کہ آپ ڈفرینٹ سیکٹرز پہ لگاتے ہیں، وہ دیتے نہیں ہیں، آپ ملاقاتیں کرتے رہ جاتے ہیں؟ ابھی ملاقات ہوئی ہے بلال اظہر کیانی صاحب کی ریٹیلر سے اور ہول سیلر سے، اور انہوں نے کہا ہے کہ آسان ٹیکس اسکیم کے لیے آسانی کریں۔ آئی ڈونٹ انڈرسٹینڈ کہ مزید کیا آسانی کی ضرورت ہے۔ نادیہ آپ 3-4 چیزیں دیکھ لیں۔ پہلے تو یہ کہنا ضروری ہے کہ پاکستان کا فسکل مسئلہ جو اخراجات اور آمدن کا پلس مائنس ہے، اس کا حل صرف ٹیکس بڑھانا نہیں ہے۔ ٹیکس بڑھانا پاکستان کے لیے بہت ضروری ہے، لیٹ اٹ بی اسٹیٹڈ آن دا ریکارڈ، لیکن جب تک پاکستان کا یہ نظام اس قسم کی شاہ خرچیاں کرے گا تو آئی ایم سوری، آپ جو ہے جتنا بھی ٹیکس کلیکٹ کر لیں
وہ صرف سرکاری نظام کی شاہ خرچوں پہ ہی لگے گا، چاہے وہ سیاستدان ہو چاہے وہ بیوروکریٹ ہو. دیکھیں سیاست کو ایک جگہ پہ رکھ دیتے ہیں، جس سرکاری نظام میں 10 لوگ بھرتی ہوتے ہیں اور 10 میں سے ایک کام کرتا ہے، اور یہ آپ اوپر سے نیچے یعنی گریڈ 22 سے گریڈ 1 کی طرف اوپر سے نیچے جائیں یا آپ لیٹرلی جائیں، آپ 30 یا 40 فیڈرل سیکرٹری ہوں گے، اس میں سے دیکھ لیں کہ کتنے فیڈرل سیکرٹری آؤٹ پٹ کریٹ کر رہے ہیں، کتنے نہیں کر رہے ہیں. یہی کام آپ صوبوں میں دیکھ لیں تو مجھے یہ بتا دیں کہ وہ کون سا نظام 10 لوگوں کی تنخواہ دے کے ایک بندے کا کام لے کے سروائیو کر سکتا ہے، اور ہم یہ خوشی سے برداشت کرتے ہیں. مجھے یہ بتا دینا، تو پہلی بات تو یہ ہو گئی کہ آپ کو کوئی حل نکالنا ہے کہ یہ اخراجات کیسے کم ہو، کیونکہ یہ جو ہے نا، ہم صرف ایکسٹرا پیسے نہیں دیتے ایک انیفیشنٹ سرکار کی، اس کی وجہ سے ریڈ ٹیپ زیادہ ہوتی ہے، اس کی وجہ سے کرپشن زیادہ ہوتی ہے، اس کی وجہ سے پیٹرول کا بل زیادہ ہوتا ہے، گاڑیاں زیادہ خریدتے ہیں، بجلی کا بل زیادہ ہوتا ہے، یو نیم اٹ. پہلی بات. دوسری بات، ٹیکس آپ نے بڑھانا ہے. ٹیکس ایگزسٹنگ ٹیکس پیئر سے ایک حد تک بڑھ سکتا ہے. صحیح. دیکھیں ابھی ہر کوئی جو ہے وہ 40 50% ٹیکس دے رہا ہے. انڈائریکٹ ٹیکس تو ہر پاکستانی دے رہا ہے. غریب سے غریب پاکستانی جو ہے وہ پیٹرول پہ 150 روپے لیٹر ٹیکس دے رہا ہے نا. تو ٹیکس کا نظام تو وہ دے رہے ہیں، لیکن جو ٹیکس کے نظام میں انفیئرنیس ہے وہ آپ کو ہٹانی ہے. اور یہ مجھے بہت بزنس مین نے کہا ہے، اور یہ یاد رکھے کہ بزنس مین پبلکلی یہ نہیں کہہ سکتے کیونکہ ان کی مجبوری ہوتی ہے، کیونکہ وہ ایک حد تک حکومت کی تنقید کر سکتے ہیں. لیکن آپ مجھے یہ بتا دیں کہ اگر میرے بزنس پہ 50% ٹیکس لگے گا اور ساتھ والا جو ہے وہ 2% بھی نہیں دے گا، تو آپ کیا محسوس کریں گے، میں کیا محسوس کروں گا؟ پھر جو دیتا ہے ٹیکس وہ بھی ٹیکس چوری کرنے کی کوشش کرے گا نا. یہ نظام آپ نے توڑنا ہے. مجھے یہ بتائیں کہ 4 سال میں یہ نظام توڑنے کے لیے کیا کیا ہے اس حکومت نے؟ صحیح. تو اب دیکھیں جو پی ڈی ایل کا معاملہ ہے، جسے آپ کئی دفعہ تنقید بھی کر چکے ہیں، یو ڈن پریس کانفرنسز کہ اتنا ہوش ربا اضافہ حکومت کر رہی ہے، اسپیشلی آبنائے ہرمز کی بندش کے بعد سے. تو یہ وہ ٹیکس ہے جو کہ صوبوں کے پاس نہیں جاتا، ڈائریکٹلی فیڈرل گورنمنٹ کے پاس آتا ہے. اور ہم یہ ڈسکشنز بھی مستقل سنتے ہیں کہ این ایس سی کو ریوائز ہونا چاہیے، بیکاز وفاق کے پاس پیسہ نہیں بچتا اخراجات کا، چاہے وہ بسپ ہو، چاہے وہ ان کے اپنے اخراجات ہوں حکومت چلانے کے، یا دفاع کے لیے ضرورت ہو، یا ڈیٹ سروسنگ کے لیے چاہیے ہوں. سو ناؤ اگر آپ جوڈیشیسلی سوچے تیمور، ڈو یو بلیو کہ پی ڈی ایل اسی لیے بڑھتا ہے کیونکہ دے آر انیبل ٹو ریوائز دی این ایف سی، کیونکہ صوبوں کی جب تک مشاورت نہیں ہوگی، جب تک یہ ممکن نہیں ہوگا، اور بیچارے سارے عوام جو ہیں وہ پی ڈی ایل کی مد میں ہی یہ اخراجات کو پورا کرتے رہیں گے حکومت کے. نادیہ، پی ڈی ایل اس لیے بڑھتا ہے کہ پاکستان کا سرکاری نظام اپنے اخراجات کام کرنے کے لیے نہیں ریڈی. لیٹس کال اے اسپیڈ اے اسپیڈ. نہ سیاستدان نہ بیوروکریٹ بتائیں نا، جب آپ پہ پی ڈی ایل لگاتے ہیں تو یہ فیڈرل سیکرٹریز آپ کو یہ کہتے ہیں کہ ان کی پینشنز جو ہیں وہ مفت کی ہیں. وہ آپ کو یہ کہتے ہیں کہ انہوں نے پچھلے 4 سال میں 1 سال 35%، 1 سال 25%، 1 سال 15%، ساتھ اپنی ایگزیکٹو الاؤنس 150% اور اپنی ہاؤس رینٹ الاؤنس 85% 1 سال میں زیادہ کی ہے. پہلی بات تو یہ سمجھ لیں. دوسری بات یہ سمجھ لیں کہ میں نے آپ کو آلریڈی کہا کہ ہمیں اپنی آمدن زیادہ کرنی ہے، لیکن اس سوال کا کوئی جواب ہے کہ اگر یہ ایک پرائیورٹی ہے تو اورنگزیب 4 صوبائی منسٹرز آف فائنانس کو، سیکرٹریز آف فائنانس کو ڈے بائی ڈے ایک کمرے میں کیوں نہیں بند کرتا کہ ہم پی ڈی ایل بڑھانے کے بجائے کیسے اپنے اخراجات کم کر سکتے ہیں، کیسے ہم پینشن کا نظام مشترکہ طور پہ جو ہے وہ چینج کر سکتے ہیں تاکہ کسی پہ تنقید نہ ہو اور ہمارے پاس 500-600 ارب روپے کی سیونگ ہو. کیسے ہم اپنا کوئی حل نکال سکتے ہیں جو سرپلس سٹاف ہے، کہ اس سرپلس سٹاف کا کوئی حل ہم نکالیں کہ ایک کے بجائے 10 لوگ جو ہیں وہ سرکاری ملازم نہ ہو. کیسے ہم جو ہے جو ہمارے ایسیٹس ہیں جس کو اگر کوئی مانیٹائز کرنے کی کوشش کرے تو اس کے پیچھے نیب پڑ جاتا ہے کہ اس مسئلے کا ہم ایک حل نکالیں. اگر یہ اتنا بڑا کرائسس تھا تو مجھے یہ بتا دیں کہ این ایف سی کی تو پچھلے سال میں
डे बाय डे मीटिंग्स होनी चाहिए थी। जाके रिकॉर्ड निकाले ना, औरंगजेब से पूछें, शहबाज शरीफ से पूछें, वफाकी काबीना में किसी से भी पूछें कि एनएफसी पे इन्होंने टाइम कितना लगाया है सिवाय रोने धोने का। और आखिरी बात ये बताएं, ले ले सूबों से पैसे, आधा बजट सूबों से ले ले अगर ये आपको खुश करता है, लेकिन मुझे ये बता दें कि आप फिर ये क्यों रोते हैं, जो कि एक हकीकत है कि पाकिस्तान में 2.5 करोड़ बच्चा आउट ऑफ स्कूल है। 2.5 करोड़ बच्चा आउट ऑफ स्कूल है, इसके लिए आपको यानी 25 मिलियन बच्चे आउट ऑफ स्कूल हैं, इसके लिए आपको 10 लाख और टीचर चाहिए होंगे। 10 लाख और टीचर की तनख्वाह यानी ज्यादा पैसा चाहिए होगा ना। आप उनको सरकार में लें, आउटसोर्स लें। जब हम कहते हैं कि पाकिस्तान में एजुकेशन पे तकरीबन आधा वो पैसा लगता है जो लगना चाहिए, तो इसका मतलब तो सूबों के पास पैसा नहीं हुआ। मुझे ये बताएं कि इसलिए तो 18वीं तरमीम में ये वाले बातें जो 18वीं तरमीम के तहत सूबों के पास चली गई, 28वीं का जो हम जिक्र सुन रहे हैं उसमें है ना कि पॉपुलेशन, एजुकेशन, हेल्थ वफाक वापस लेना चाहती है। वफाक वापस ले लेगी तो ये क्या आसमान से इसका हल निकलेगा? मुझे ये बता दें ना। देखें, अगर आप पैसे यहां से यहां कर दें क्योंकि आपके पास डिफेंस का बजट कम है और वो कम है और वो ज्यादा होना चाहिए, या वफाक कर्जे लेता है वो कर्जे कम करने के लिए, तो वो लेट्स से आप 500,000 अरब रुपए सूबों से ले लें तो वो पैसा तो ऑलरेडी एलोकेटेड है। ओके, एजुकेशन वफाक के पास लाने से तो टीचर्स जो हैं वो ज्यादा भर्ती नहीं होंगे। सही। या जब डेरा गाजी खान में अस्पताल में सिरिंजेस रीयूज होते हैं, क्योंकि अस्पतालों का ये हाल है कि वहां पे कंज्यूमेबल्स के लिए कोई बजट नहीं है और 331 बच्चों को HIV होता है, तो जब वफाक के पास जो है वो लेट्स से कोई हेल्थ पॉलिसी आएगी तो इससे डेरा गाजी खान में सिरिंजेस की प्रोक्योरमेंट तो ज्यादा बेहतर नहीं होगी। तो हम कौन सी दुनिया में रह रहे हैं? तो तैमूर, अब आखिर में आपसे सिर्फ ये जानना चाहूंगी कि व्हाट इज दैट वन थिंग गिवन द चैलेंजेस दैट यू हैव राइट नाउ द इकोनॉमी इज फेसिंग, क्या आप बजट में समझते हैं कि कम से कम ये चीज़ हुकूमत थोड़ी सी ऐसी कर दे तो कुछ मैं कहूँगा कि बेहतरी आ सकती है? नादिया, ये हुकूमत अगर कुछ कर सकती 4 साल में कर लेती। दुनिया की तारीख में कोई हुकूमत नहीं है जो 4 साल बाद इनकलाबी या रिफॉर्मिस्ट बनी हो। अगर 4 साल आपका रिपोर्ट कार्ड जो है, आपका रिजल्ट 0/0 है, तो 5वें साल में आपने आइंस्टाइन या फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट नहीं बन जाना। ये हुकूमत एक चीज कर सकती है, ये हुकूमत यहाँ पे आइन और कानून का निज़ाम वापस ला सकती है। ये हुकूमत इमरान खान और सारे पॉलिटिकल प्रिजनर्स को रिलीज दे सकती है और अदालत में इंसाफ का निज़ाम वापस ला सकती है, क्योंकि ये स्टेबिलिटी आएगी तो इंशाअल्लाह पाकिस्तान आगे जाएगा। बहुत बहुत शुक्रिया तैमूर खान झगड़ा साहब फॉर बीइंग विद अस ऑन द शो। इसी के साथ प्रोग्राम का वक्त खत्म होता है। कल तक के लिए इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।